अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर ग़ज़ाला ताहिर, लाइफ कोच, काउंसलर। हम डिस्कस कर रहे हैं अपने इन वीडियोस में ट्रांसफॉर्मेशन के हवाले से कि कैसे एक इंसान अपनी ज़िंदगी में ख़ुद को ट्रांसफॉर्म कर सकता है और कुछ बेसिक टेक्निक्स के ज़रिए अपनी ज़िंदगी को अपग्रेड कर सकता है। हम बात कर रहे थे न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग NLP के हवाले से कि किस तरह से NLP की जो टेक्निक्स हैं वो इंसान के लिए फ़ायदेमंद साबित होती हैं उसको अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाने के लिए। कुछ ऐसे बुनियादी उसूल हैं जिससे पहले वाली वीडियो में हमने इस चीज़ का ज़िक्र किया था, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा। आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। जो लोग इस वीडियो को देखेंगे वो उसे मज़ीद समझने के लिए उस वीडियो से भी इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। तो पहले हम ये देखेंगे कि न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग के हवाले से हमने देखा था कि हमारे माइंड की एक प्रोग्रामिंग हो जाती है जो हमारे बचपन में होती है और मुसलसल यानी जो भी हम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो सब कुछ हमारे माइंड में उसी तरह से फ़ीड हो रहा है, जमा हो रहा है। उसी के तहत हमारा माइंड हमें चलाने की कोशिश कर रहा है। और अगर हम इस चीज़ को समझ लेते हैं तो हम अपने माइंड को रीप्रोग्राम कर सकते हैं। अगर हम खुद से वर्किंग नहीं करेंगे तो हम अपने माइंड को रीप्रोग्राम नहीं कर सकेंगे। जो पैटर्न्स हमारे माइंड के अंदर मौजूद हैं, हमारा माइंड उन्हीं को रियलिटी बनाने में लगा रहेगा। बिल्कुल इसी तरह से कि जैसे जब हमारे पास कोई मकसद होता है, वाज़ेह होता है, तो फिर हमारा सफ़र जो है वो अपनी मंजिल की तरफ होता है। एक शख्स होता है जो कि ऐसी सड़कों पर आवारागर्दी करता है, इधर उधर घूमता रहता है, वो भी घूम रहा है। और एक शख्स होता है जो कि मुसाफिर कहलाता है, जो कि सफ़र करता है। तो दोनों में क्या फ़र्क है? दोनों घर से बाहर हैं, दोनों मुसलसल घूम रहे हैं, दोनों बाहर की दुनिया में हैं, लेकिन फ़र्क क्या होता है कि जो शख्स आवारागर्दी करता है उसके पास मंजिल का कोई तयन नहीं होता, उसकी पास उसका फ़ोकस नहीं होता, उसकी मंजिल नहीं होती, उसका कोई गोल नहीं होता, वो बेमकसद होता है। तो सिर्फ़ फ़र्क मकसद का है, गोल का है कि जो मुसाफिर है उसके पास एक गोल होता है, एक मकसद होता है और उसका सफ़र अपनी मंजिल की तरफ होता है और उसका हर कदम उसे उसकी मंजिल से करीब करता चला जाता है। तो जब हम अपने अंदर तब्दीली लाएँ तो क्यों लेकर आएँ? पहली चीज़ ये है कि हम जो हैं वो हैं, क्यों अपने आप को तब्दील करें? लेकिन हमें ये समझना होगा कि उस तब्दीली के अंदर हमारा ही मफ़ाद शामिल है। हमारी ज़हनी, जिस्मानी, रूहानी और जज़्बाती सेहत के लिए ज़रूरी है कि हम ख़ुद पर वर्क करें। इस गाड़ी के, जैसे हमने पिछली वीडियो में भी देखा था कि ये गाड़ी के 4 टायर हैं, ये 4 सतून हैं हमारी ज़िंदगी के, जिस पर हमारी ज़िंदगी की इमारत खड़ी है। और इसको पायदार, ये जितनी ज़्यादा पायदार होंगे चारों सतून, उतनी ही हमारी ज़िंदगी पुरसुकून और खुशगवार होगी। कोई एक भी सतून अगर कमज़ोर पड़ता है, गाड़ी का कोई एक भी टायर अगर पंचर होता है, तो फिर हमारा सफ़र जो है वो मुतासिर होता है और उसके अंदर वो एक खूबसूरती और हुस्न नहीं रहता। अगर हमारी सेहत ख़राब है तो हमारा सारा ध्यान अपनी सेहत में लग जाता है। अगर हमारी जो स्पिरिचुअलिटी है, हमारी जो रूहानियत है, वो कमज़ोर है, तो फिर जिस्मानी सेहत भी हमें फ़ायदा नहीं देती। हम हमेशा परेशान और किसी न किसी हवाले से रंजीदा, अफसरदा रहते हैं, क्योंकि जहाँ भी हमारी बॉडी और हमारी माइंड का कनेक्शन लूज़ होगा, हमारी ज़िंदगी पुरसुकून नहीं हो सकती। तो अपनी ज़िंदगी को पुरसुकून बनाने के लिए हम ये सारा अमल कर रहे हैं। NLP के हवाले से कुछ बुनियादी उसूल हैं, ज़वाबित हैं, क़वानीन हैं, कुछ बुनियादी जो हैं वो पिलर्स हैं, जिस सतून है जिसके ऊपर हमें इस इमारत को खड़ा करना है। इस हवाले से अगर हम बात करें तो सबसे पहली चीज़ जो ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हमारे लिए ज़रूरी है, अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, वो चीज़ है कि हम अपने आप को, यानी ख़ुद इंडिविजुअल अपने ऊपर काम करें। जब मैं ये समझने लगूँ कि मैं अपनी ज़िम्मेदारी हूँ, अपनी ज़िम्मेदारी को अपने हाथ में ले लेना, दूसरों पर इल्ज़ाम ना लगाना, हम का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना, मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल करना। हम ये करेंगे, हमने ये किया, लोग ये काम नहीं करते, लोगों ने इस तरह किया, लोगों ने मेरे साथ ये सलूक किया, टीचर की वजह से मेरे नंबर अच्छे नहीं आए, वालिदैन की वजह से मेरे साथ जो है ये प्रॉब्लम है कि मेरे वालिदैन ने बचपन में मुझ पर तवज्जो नहीं दी, या इस तरह की कोई भी बात, फ़लाँ शख्स की वजह से मेरी ज़िंदगी मुतासिर है। तो हमें उस चीज़ से बाहर निकाल कर ख़ुद को अपने ऊपर फ़ोकस करवाना है, सबसे पहली चीज़, क्योंकि हम अपनी ज़िम्मेदारी ख़ुद हैं। और अब जो हम ये प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं उसमें हमें यही चीज़ समझनी है कि मैं ख़ुद को तब्दील करना मेरी ज़िम्मेदारी है। तो जैसे जैसे ये चीज़ हमें समझ आती है, हमारी जो भी मालूमात है, हमारी जो भी अवेयरनेस है, जब वो अपने ही इर्द गिर्द घूमने शुरू होती है और हम अपनी हर बात को मैं से शुरू करते हैं और मैं पर ख़त्म करते हैं, तो फिर हमारी ज़िंदगी में बेहतरी आती है।
दो तरह की मैं होती है यहाँ पर, ये भी बात याद रखें। एक मैं वो होती है जो हमारी ईगो होती है, उसकी हम यहाँ पर बात नहीं कर रहे। ये मैं का मतलब खुद अपने आप से मुखातिब होना और अपनी जो एक ज़ात है उसके अंदर बेहतरी लेकर आना। तो इसको हम जो है वो सबसे पहली चीज़ ये हमारे पास आती है कि हम खुद पर काम करेंगे, यानी अपनी ज़िम्मेदारी अपने हाथ में ले लेना और ये तय कर लेना कि मुझे क्या चीज़ चाहिए। पहला सवाल, पहली चीज़ जो हम अपने आप से करते हैं वो ये कि मैं इस बात पर फोकस हो मेरा कि मुझे क्या चीज़ चाहिए, मेरा मकसद क्या है, मेरा गोल क्या है। पहले हम देखेंगे कि हमारा कौन सा एरिया मुतासिर है, हम ज़हनी तौर पर वीक हैं, जिस्मानी तौर पर हैं या रूहानी तौर पर हैं या माली तौर पर किसी मसाइल का शिकार हैं या जज्बाती तौर पर हम कहीं मुस्तहकम नहीं हैं। तो क्या गोल है जो कि हमने अपने लिए सेट किया है, किस चीज़ को हमें बेहतर करना है, पहली चीज़ हमें ये देखनी है। और उस गोल के को हम सबसे पहले डिसाइड करेंगे अपना गोल, कि मेरा गोल क्या है। सेकंड नंबर पर अगर हम देखें तो जो हमने गोल अपने लिए सेलेक्ट किया है, हम देखेंगे कि उस गोल तक के पहुंचने के लिए हम क्यों उस गोल को अचीव करना चाहते हैं, उसका मकसद क्या है, वाई। उससे मुझे क्या फ़ायदा हासिल होगा, उससे मुझे ना, अगर मैं उस गोल तक पहुंचूं तो मेरा क्या नुकसान होगा, उस गोल के ज़रिए मुझे जो भी नताइज मिलते हैं उससे मेरी ज़िंदगी में क्या तब्दीली आएगी और मैं क्या नतीजा चाहती हूँ उस गोल से। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि उस गोल के पीछे मेरा मकसद क्या है, मुझे क्या चीज़ चाहिए उसके एवज़। अगर मुझे अपना वेट कम करना है तो उसके नतीजे में मुझे क्या मिलेगा, उसके नतीजे में मुझे सेहत मिलेगी, उसके नतीजे में मैं एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारने के काबिल होंगी, मैं अपने कामों को बेहतर अंदाज में करने के काबिल होंगी। तो ये सारी चीज़ें हमें पहले डिसाइड करनी है, हमें इसको गहराई के साथ समझना है कि इसका मतलब क्या है। अगर मैं ये कहती हूँ कि मैं बीमार होना नहीं चाहती तो ये कोई मुनासिब जुमला नहीं है। हम जो चीज़ नहीं चाहते उसके ऊपर हमें फ़ोकस नहीं रखना। मैं ये नहीं चाहती कि लोग मुझसे बदतमीज़ी करें, मैं ये नहीं चाहती कि लोग मेरी इज़्ज़त ना करें। लेकिन यहाँ पे ही क्या है कि जो हम नहीं चाहते उसको हम अपने ज़हन में रखते हैं। मुझे किस तरह अपने जुमले को इस्तेमाल करना है कि मैं सेहतमंद हूँ, मैं बीमार होना नहीं चाहती, नहीं, मैं सेहतमंद हूँ और मैं दिन ब दिन, हर गुज़रते दिन के साथ और ज़्यादा सेहतमंद हो रही हूँ। मैं जानती हूँ कि लोग मेरी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, लोग मेरी बहुत इज़्ज़त करते हैं, लोग मेरा बहुत ख़्याल रखते हैं। जब हम इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, अमूमन क्या होता है हमारी ज़िंदगी में कि हम जो रवैया अपने इर्द गिर्द देखना नहीं चाहते, हम उसके ऊपर फोकस करते हैं। हमारी जो स्टेट ऑफ माइंड होती है, हम उन्हीं चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में रिसीव करते हैं। ये बात अगर हमारी समझ में आ जाए तो सारे मसाइल हमारे हल हो जाते हैं कि हम जिस स्टेट ऑफ माइंड में होते हैं हम उसी तरह की चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं, रिसीव करते हैं। अगर मेरा जहन इस बात पर फोकस है मेरा कि मेरी लोग इज़्ज़त नहीं करते, तो मुझे दुनिया में इज़्ज़त मिलना मुश्किल होगी, चाहे मैं जितना भी इस बात पर अपना ध्यान लगा लूँ, जिस भी तरह से मैं सोचूं कि मुझे इज़्ज़त मिले। लेकिन अगर मैं ये सोचती हूँ कि मैं रिस्पेक्टफुल हूँ, तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो लोगों के अंदर, सबसे बड़ी बात यह है कि जब मैं ख़ुद अपनी इज़्ज़त करना शुरू करती हूँ, ख़ुद अपने आप से मोहब्बत करना शुरू करती हूँ, तो लोग भी हमारे साथ वही सलूक करते हैं जो हम ख़ुद अपने साथ करते हैं। तो इस चीज़ को हमें समझना है कि हमारी जो सफ़र की जो एक क्या कहेंगे इसको, क्वालिटी है, जो हमारे सफ़र की जो मंजिल हम का तयन है, वही हमें आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करता है। अगर हमने वो तयन नहीं किया मंजिल का, तो फिर मोटिवेशन, वही वाली बात होती है कि जिन लोगों को जो ख़ुद से मोटिवेटेड नहीं होते, उसकी वजह क्या है कि उन्होंने मंजिल का तयन नहीं किया। उन्होंने किसी ने उनको जिस तरफ उनका रुख कर दिया, उन्होंने उसी तरफ सफ़र करना शुरू कर दिया और फिर चंद कदम चलने के बाद उन्हें नहीं मालूम होता कि उनकी मंजिल क्या है, इसलिए वो मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। तो इस चीज़ को हम जितना गहराई से समझते जाते हैं, उतनी ही हमारी ज़िंदगी के अंदर आसानी आती चली जाती है। तो अपना पहले एक गोल सेट करें, ये देखें कि आपको क्या चीज़ चाहिए और उस गोल से आप क्या हासिल करना चाहते हैं। सबसे पहले नंबर पर ख़ुद अपने आप को इम्प्रूव करना है और फिर हमें अपना एक गोल सेट करना है, अपने आप से मुखातिब होना है, अपने लिए काम करना है, अपनी बेहतरी के लिए अपनी ज़िंदगी की ज़िम्मेदारी अपने हाथ में लेना है, फिर अपना एक गोल सेट करना है और उसके बाद हमें जो है वो देखना है, अपना फीडबैक को देखना है। थर्ड नंबर पर जो हमारे पास है, एक सुतून इसका या पिलर समझ लें या एक अहम इसका उसूल समझ लें न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग का, जिसके ज़रिए हमें अपने अंदर अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना है कि हमें अपना फीडबैक जो है वो देखना है कि जो भी चीज़ हमने, जो रिज़ल्ट हासिल कर, यानी जो गोल हमने अपने लिए सेट किया है, उस गोल से मुझे
رزلٹ کیا حاصل ہو رہا ہے، اس کے لیے مجھے اپنی اسٹرینتھ کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اس کے لیے مجھے کس طرح کی ورکنگ کی ضرورت ہے جو میرے لیے ہیلپ فل ثابت ہو کہ میں ڈے بائی ڈے ترقی کروں. یعنی اس گول کو اچیو کرنے کے لیے ایسا نہیں ہوگا کہ آج میں نے گول سوچا اور کل میں نے اس کو حاصل کر لیا. اس گول کو تک پہنچنے کے لیے میں نے پوری پلاننگ کی. اس پلاننگ کے اندر کیا کیا چیزیں شامل ہیں اور کس طرح سے میں اس چیز کو حاصل کروں گی، اس کو میں ایک ٹائم دوں گی کہ اتنے دن کے بعد مجھے یہ چیز ملے گی، اور اس طریقے سے میں اس گول تک کس طریقے سے میں اس گول تک کے پہنچوں کہ میں اس چیز کو حاصل کر لوں. اس کے لیے مجھے چھوٹے چھوٹے سے بھی اپنے گول سیٹ کرنے پڑیں گے کہ ڈے بائی ڈے. فرض کر لیں کہ میڈیکل کی مجھے تعلیم حاصل کرنی ہے، مجھے میڈیکل میں ایڈمیشن لینا ہے، اور اس کے لیے میں نے اب یہ سوچ لیا میں نے اب اس کے لیے کیا ہے کہ مجھے میری 9th 10th کا رزلٹ اچھا آنا چاہیے، میرا فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا رزلٹ اچھا آنا چاہیے، اتنا اچھا جتنی کہ ان کی ریکوائرمنٹ ہے کسی بھی میڈیکل اچھے کالج کی، اتنی پرسنٹیج آنا ضروری ہے. اس پرسنٹیج کو لانے کے لیے میرا کیا گول ہوگا کہ میں اتنی محنت کروں کہ وہ رزلٹ حاصل کر سکوں. اس کے لیے اب مجھے کیا ہوگا کہ اس رزلٹ کو حاصل کرنے کے لیے میں دیکھوں گی کہ میرے اندر اتنا فہم ہے، میں اس چیز کو اتنی اچھی طرح سمجھ رہی ہوں جو بھی سبجیکٹس ہیں. اگر نہیں تو پھر مجھے کہیں نہ کہیں سے کوئی ٹیوشن، کوئی مطلب کسی کے ساتھ پڑھائی کرنے کی ضرورت پڑے گی، کسی سے کچھ نہ کچھ پوچھنے کی ضرورت پڑے گی. یعنی کوئی ایسا معاون، کوئی ایسا مینٹور، کوئی ایسا رہنما جو میری رہنمائی کر سکے، مجھے بتا سکے، مجھے پڑھا سکے، اور میری جو میرے اندر ویکنیسز ہیں ان کو وہ کور کروا سکے، میرے ساتھ میری ہیلپ کر سکے. تو یہ وہ اسٹریٹجی ہوگی، یہ وہ پلاننگ ہوگی جو میں اس گول کو اچیو کرنے کے لیے کر رہی ہوں، اور رفتہ رفتہ اپنی منزل کی طرف چل رہی ہوں. ہر دن میں اپنے آپ کو امپروو کر رہی ہوں، اپنے آپ کو میں فیڈ بیک دوں گی کہ کتنا فرق پڑا. یعنی کہ ایک مہینہ اگر میں نے کسی سے تعلیم حاصل کی، کسی سے پڑھا، کسی سے ٹیوشن لی، تو اس کے نتیجے میں میرے اندر کیا تبدیلی پیدا ہوئی. مطلب میں اپنی جو بھی کام کر رہی ہوں اس میں اپنی نگرانی بھی کروں، اور میں یہ چیک بھی کروں اپنے آپ کو کہ سب کچھ کرنے کے بعد اس کا جو میرے اندر کتنی امپرومنٹ آ رہی ہے. ڈے بائی ڈے خود کو میں امپروو کر رہی ہوں کہ میں میڈیکل میں ایڈمیشن لے سکوں یا نہیں. تو اس چیز کو ہم دیکھیں گے، خود اپنے آپ کو ہم فیڈ بیک دیں گے، دیکھیں گے کہ جو رزلٹ مجھے حاصل کرنا ہے اس کے لیے میرے اندر کتنی ایبلٹی موجود ہے اور کتنی مجھے اپنے اندر اور مزید بڑھانی ہے. اگر مجھے کچھ بھی ویٹ ریڈیوس کرنا ہے تو کیا میں اس کے لیے ڈے بائی ڈے اسٹیپس لے رہی ہوں، میں ڈائٹ ویسی لیتی ہوں، میں ایکسرسائز ویسی کرتی ہوں، اگر کہیں میں کوئی چیز مجھے نہ سمجھ میں آئے تو میں کسی سے ہیلپ لیتی ہوں. تو یہ ساری چیزیں ہم اس طرح کریں گے کہ آہستہ آہستہ ہم چلتے جائیں گے، اپنا سفر طے کرتے جائیں گے، اور ہم کسی چیز کو ناکامی نہیں سمجھیں گے. ناکامی کی بجائے ہم اس کے لیے فیڈ بیک کا لفظ استعمال کریں گے. ہم صرف ایک فیڈ بیک لیتے جائیں گے اور آگے بڑھتے جائیں گے. ہم کہیں کسی بھی اسٹیپ پر یہ نہیں سمجھیں گے کہ میں اس کام کو کرنے کے قابل نہیں ہوں. ویٹ ریڈیوس کرنا ہے، ایک دفعہ میں نہیں ہوتا. تو یعنی کچھ ٹائم میں نے ہفتہ 2 ہفتہ بعد ویٹ چیک کیا، وہی ویٹ ہے. اب مجھے یہ نہیں کہنا کہ میں ویٹ ریڈیوس کرنے میں فیل ہو چکی ہوں، بلکہ مجھے فیڈ بیک اپنے آپ کو دینا ہے کہ میں نے کہیں نہ کہیں کوئی غلطی کی ہے، اس غلطی کو چیک کروں. کہیں کھانے میں کوئی چیٹنگ ہوئی ہے، کہیں ایکسرسائز میں کوئی چیز رہ گئی ہے، یا کوئی بھی ایسی بات جو کہ میں نے غلط کی ہے اس کو میں بہتر کروں، ٹھیک کروں اور اپنے آپ کو امپروو کروں. اس کے بعد جو ہمارے پاس 4تھ پوائنٹ ہے وہ ہے فلیکسیبلٹی، کہ اپنے رویے کے اندر ہمیں فلیکسیبلٹی رکھنی ہے، لچکدار رویہ رکھنا ہے. ایک طریقے سے رزلٹ نہیں ملتا تو دوسرے طریقے کو استعمال کریں گے، دوسرے طرح سے نہیں ملتا تو تیسرے طریقے کو. ہمیں فکس نہیں ہو جانا کہ یہ چیز میں نے سوچ لی ہے، اس کو اسی طریقے سے کرنا ہے اور اس کا رزلٹ مجھے یہی ملنا چاہیے. ہمیں رزلٹ پورا نہیں مل رہا، 100% نہیں مل رہا، تو ہم پھر کیا کریں گے؟ اپنے کام کرنے کے طریقے کو تبدیل کریں گے. یقیناً کہیں نہ کہیں کوئی غلطی ہو رہی ہے. اگر میری جو 1 مہینے کے میں نے کسی سے ٹیوشن لی اور میں نے دیکھا کہ میرا رزلٹ اب بھی وہ نہیں آ رہا جو آنا چاہیے تھا، تو مطلب یہ کہ مجھے مزید محنت کی ضرورت ہے. خود سے پڑھنے کا ٹائم بڑھاؤں، یا یاد کرنے کا طریقہ تبدیل کروں، یا پھر یہ کہ میں ٹیچر کو تبدیل کروں، یا مطلب اپنی ذمہ داری کو لے کر کے دیکھنا ہے مجھے کہ کس طرح سے میں فلیکسیبل ہوں اپنی چیزوں کو سمجھنے کے لیے. جو غیر ضروری چیزیں ہیں، دوستوں کے ساتھ گھومنا، باتیں کرنا، پکنک پارٹیز پر جانا، کیا میں ان سب سے اوائڈ کر رہی ہوں پڑھنے کے لیے؟ اپنی پڑھائی کو میں اتنا ٹائم دے رہی ہوں جتنا ضروری ہے؟ یعنی اپنے رویے میں لچک رکھ کر کے ہمیں جو ہے وہ اس چیز کو یقینی بنانا ہے کہ ہم اس چیز تک کے پہنچ سکیں. اس کے بعد جو 5th نمبر پر ہمارے پاس چیز ہے وہ ہے ویژولائزیشن، کہ ہمیں ویژولائز کرنا ہے اپنے تصور میں کہ جو ہم اینڈ رزلٹ دیکھنا چاہتے ہیں، اپنی جو بھی ہم اپنے سکسیز، یعنی جو بھی ہم نے گول بنایا ہے اس کا جو اینڈ رزلٹ ہے
اس کو ہم دیکھیں گے اپنی ویژولائزیشن میں، اپنے تصور میں، اپنے مینٹل اسکرین پر ہم اس کو دیکھیں گے، اور پوری فیلنگس کے ساتھ، یعنی کہ وہ حاصل کرنے کے بعد مجھے جو خوشی حاصل ہو رہی ہے، مجھے جو ایک اطمینان اور سکون کی کیفیت ہے، میں خوش ہوں اپنے اس چیز پر کہ میں اس گول تک کے پہنچ چکی ہوں، میں نے اس کو حاصل کر لیا ہے، اور اس کو حاصل کرنے کے بعد مجھے اس سے کیا فائدہ ہو رہا ہے، اور میں اس سے دوسروں کے لیے کس طرح سے بینیفیشیل بن رہی ہوں، دوسروں کو میں اس سے کیسے فائدہ پہنچا رہی ہوں۔ اگر مجھے میڈیکل کی تعلیم حاصل کرنی ہے، میں نے میڈیکل میں ایڈمیشن بھی لے لیا اور میں ڈاکٹر بن کر نکل گئی، اب میں خود کو دیکھوں گی کہ میں نے جب اپنی تعلیم مکمل کر لی ہے تو میں کس طرح سے لوگوں کا علاج کر رہی ہوں، لوگوں کو کس طرح سے فائدہ ہو رہا ہے، اللہ کے حکم سے کس طرح سے لوگ شفا یاب ہو رہے ہیں، کس طرح سے لوگ مجھے دعائیں دے رہے ہیں، لوگ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں میں اپنے ویژولائزیشن میں دیکھوں گی، اور اپنے لیے بھی میں کس طرح سے فائدہ مند ثابت ہو رہی ہوں اور دوسروں کو بھی کس طرح فائدہ پہنچا رہی ہوں۔ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ دوسرے کے لیے ہم کتنے زیادہ بینیفیشل ہیں۔ ایک ڈاکٹر بننے کے بعد میں اپنا پورا کلینک، اپنا جو بھی میں چاہتی ہوں، اگر ہاسپٹل چاہتی ہوں، کلینک چاہتی ہوں، کسی ہاسپٹل میں جاب ہے، جو بھی مجھے کرنا ہے اس کو میں پوری طرح سے ویژولائز کروں گی کہ وہاں پر کس طرح کے کرٹنز ہیں، وہاں کی سیٹنگ کیسی ہے، کیا کیا چیزیں ہیں وہاں پہ جو رکھی ہوئی ہیں، میرے ارد گرد کون لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، میرے گھر کے لوگ کس طرح سے مجھے دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں۔ اس سارے تصور کو جب ہم پوری طرح سے ویژولائز کریں گے تو پھر ہمارا ذہن پہلے سے اس چیز کو قبول کر لے گا کہ مجھے یہاں تک پہنچنا ہے، یہ میرا اینڈ رزلٹ ہے۔ اور پھر وہی والی بات کہ جو چیز ہمارے سب کانشیس مائنڈ کا حصہ بن جاتی ہے، سب کانشیس مائنڈ خود بخود ہمیں اس مقام تک پہنچانے کے لیے حالات کو سازگار کرنا شروع کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے اسے یہی کام عطا کیا ہے، دیا ہے۔ جس طرح ہمارے دل کا کام دھڑکنا ہے، ہمارے باڈی کے جو بھی ہمارے آرگنز ہیں ان کے اپنے اپنے کام موجود ہیں، اسی طرح سے ہمارے سب کانشیس مائنڈ کے اندر جو بھی پروگرامنگ ہوئی ہوئی ہے، ہمارا سب کانشیس مائنڈ راستے بناتا ہوا ہمیں وہاں تک لے کر جاتا ہے۔ تو ہمیں اس کو وہ پوری طرح سے پیغام اس کو اسی طرح سے دینا ہے، تبھی وہ اس راستے کو ہمارے لیے بنانے کے قابل ہوگا۔ اگر ہم کبھی کچھ سوچیں گے، اگر ہمارے پاس خود منزل کا تعین نہیں ہے تو پھر آگے بڑھنا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے۔ پہلے اپنے گول کے اوپر ہمیں فکس ہونا ہے، ہمیں سمجھنا ہے کہ یہ گول مجھے اس چیز کو حاصل کرنا ہے، یہاں تک پہنچنا ہے، یہ میری منزل ہے، اور پھر اس کے لیے جو بھی طریقہ ہم اختیار کر رہے ہیں اس کو ہمیں دیکھنا ہے، سمجھنا ہے، اس کے ذریعے اپنے آپ میں امپرومنٹ لانی ہے، ڈے بائی ڈے اپنے آپ کو بہتری کی طرف لانا ہے۔ اس کے لیے ہمیں چھوٹے چھوٹے سے گولز بنانے ہیں، ان کو اچیو کرتے ہوئے پھر ہم اپنے گول کے جو آخری ہمارا سرا ہے اس تک پہنچیں گے اور اس گول کو ہم اچیو کریں گے، اور ہمیں معلوم ہوگا کہ اس کے بعد ہم خوش ہیں، مطمئن ہیں، پرسکون ہیں۔ اس کو ہم نے پہلے ہی دیکھنا شروع کر دیا ہے، تو ہمارا مائنڈ جو ہے وہ اس چیز کو نہیں پہچانتا کہ ہم کوئی چیز حاصل کر چکے ہیں اس لیے خوش ہیں، یا ہم نے جیسے ویژولائز کر رہے ہیں تو اس کے پاس اصل اور جو نقل ہے اس میں فرق کرنے کی کوئی اس کی تمیز نہیں ہے، تو وہ اس چیز کو ہمارے لیے ریئلٹی بنائے گا، بنانے میں لگ جائے گا، وہ مواقع فراہم کرے گا جس کے ذریعے ہم اس چیز کو اچیو کر سکیں گے، ہم حاصل کر سکیں گے، اور ہم اپنی زندگی کو بہتر انداز میں گزارنے کے قابل ہوں گے۔ تو اس ویڈیو سے آپ نے یقیناً بہت ساری چیزیں سیکھی ہیں، 5 ہم نے چیزیں ڈسکس کی ہیں کہ اپنے اوپر فوکس کرنا ہے، اپنی ذمہ داری اپنے ہاتھ میں لینی ہے، اپنا ایک گول بنانا ہے، واضح گول ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ہمیں اپنے آپ کو فیڈ بیک دینا ہے، چیک کرنا ہے کہ ہم اس کو کس حد تک اچیو کر رہے ہیں۔ فلیکسیبلٹی ہمارے اندر ہونی چاہیے، لچک ہونی چاہیے، ہمارے رویے میں مختلف طریقے ہونے چاہیے جس سے ہم اس گول تک پہنچیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ویژولائز کریں گے، اس چیز کو دیکھیں گے اپنے تصور میں کہ ہم اس گول کو حاصل کر چکے ہیں، اور اچیومنٹ کے بعد ہماری کیا خوشی ہے، اور اس سے ہم کس طرح سے اپنے اور دوسروں کے لیے بینیفیشل ہو رہے ہیں۔ تو آج کے ٹاپک میں یہیں تک، نیکسٹ ٹاپک میں انشاءاللہ کسی اور ہم ٹیکنیک کو ڈسکس کریں گے جس کے ذریعے ہم اپنی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں، خود کو ٹرانسفارم کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ اتنی دیر آپ کا ساتھ رہنے کے لیے، وہ تمام لوگ جو ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں، میں ان سب کی بہت شکر گزار ہوں، جو لائک کرتے ہیں، کامنٹس کرتے ہیں، جو مختلف سوالات کرتے ہیں، ان سب